नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिन करीम अम्मा बाद वअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मम बिल खैर। आज मैं आपको सूरह अद्दहर की फजीलत और उसके बेनिफिट्स के बारे में बताऊंगी। सूरह अद्दहर कुरान की तरतीब में 76 नंबर पर है। ये मदनी सूरत है, यानी ये हिजरत मदीना के बाद नाजिल हुई थी। दहर ज़माने को कहते हैं। इसका नाम दहर इसलिए रखा गया कि इसकी पहली ही आयत में अल्लाह ताला ने एक ज़माने का ज़िक्र किया है, और ये वो ज़माना है कि जिस ज़माने में इंसान काबिल ज़िक्र ना था, वो मादूम था, अदम की ज़िंदगी वो गुजार रहा था, उसके वजूद की कोई हकीकत नहीं थी। इसलिए फरमाया हल अता अलल इंसाने हीनुम मिनद दहरे लम यकुन शैअम मज़कूरा, कि इंसान पर एक ऐसा ज़माना गुज़रा है कि ये कुछ भी ना था, मादूम था, काबिल ज़िक्र ना था, और अब हालत ये है कि हमने उसे एक नुत्फ़े से पैदा कर दिया, और अब ये दुनिया के अंदर जीता जागता हुआ इंसान नज़र आता है। इसलिए इसका नाम दहर रखा। इस सूरत में सबील का ज़िक्र है। सबील कहते हैं रास्ते को। ज़ाहिर है दुनिया में इंसान अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए कई तरह के वो रास्ते इख्तियार करता है, कई तरह की मंजिलें ढूंढने के लिए रास्ता अपना बदलता भी है। इसमें एक ऐसी सबील का जिक्र है जो हक़ का रास्ता है, और ऐसा हक़ का रास्ता कि इस हक़ के रास्ते पर चलकर ये ममलूक अपने मालिक को पा लेता है, मखलूक अपने खालिक को ढूंढ लेता है, ये मरूक अपने रज़्ज़ाक़ का पता जान लेता है। ये वो रास्ता है। इसी सूरत में अल्लाह ताला ने फरमाया इन्ना हदैनाहुस सबील, हमने इसको इस रास्ते की हदायत दे दी, इम्मा शाकिरम व इम्मा कफूरा। अब इसका काम है कि ये शुक्रगुजार हो या फिर कुफराने नेमत करें, क्योंकि दुनिया में अल्लाह ताला ने दो तरह की कैफियत इंसानों के लिए रखी हैं। नेमत के हालात रखे हैं या मुसीबत के हालात रखे हैं। इन दोनों हालतों में रखकर अल्लाह ताला बंदों को आजमाते हैं कि बंदे शुक्रगुजार बनते हैं या फिर नाशुक्रे बनते हैं। तो गोया शुक्र और कुफरान दो चीज़ों का ही इम्तहान है। शुक्राने नेमत है या फिर कुफराने नेमत है। इंसान अल्लाह ताला की नेमतें देखकर अगर शुक्र अदा करता है तो अल्लाह उसे इनाम के तौर पर इन नेमतों को दायमी कर देता है। नेमतों को दायमी करने का मतलब है कि मरने के बाद की जो नई ज़िंदगी शुरू होती है, तो आखिरत में अल्लाह ताला जन्नत की शक्ल में हमेशा हमेशा की नेमतें फिर उसकी आगोश में डाल देते हैं। और अगर ये कुफराने नेमत करता है, दुनिया की इन नेमतों की नाशुक्री करके अपने रज़्ज़ाक़, अपने राज़िक़ यानी अल्लाह को भूलकर किसी और की तरफ सिजदा रेज़ होने लगता है, बुतों को सिजदा करने लगता है, चाँद सूरज और सितारों को अपना देवता मान लेता है, तो फिर इसका मतलब है कि उसने इस रास्ते का गलत इस्तेमाल कर लिया, खुदा को भूलकर खुदा के गैर की तरफ लौटा है। तो इस कुफराने नेमत के नतीजे में अल्लाह ताला आखिरत में उससे इन नेमतों को छीन लेता है और मसाइब, मुसीबतें, अज़ाब की शक्ल में उस पर मुसल्लत कर देता है। इस हकीकत को इसमें ज़िक्र अल्लाह ताला ने किया है। और जन्नत की नेमतों की जो वहाँ लज्जतें होंगी, वहाँ रानाइयाँ और जो कैफियत वहाँ पर होंगी, वहाँ की रौनकें, इस सूरत में उनका ज़िक्र किया गया है कि किस तरीक़े से अल्लाह ताला जन्नत की नेमतों से अता करेंगे। और फिर जहन्नुम का ज़िक्र किया कि इन कुफराने नेमत के नतीजे में
وہاں جہنم میں کس طریقے سے بڑے بڑے طوق اس کے گلے میں ڈالے جائیں گے، کیسے زنجیروں میں اسے گھسیٹا جائے گا اور ہولناک آگ کے سپرد اسے کر دیا جائے گا۔ یہ حقیقت اس میں واضح کی ہے۔ پھر یہ واضح کر دیا کہ یہ جو قرآن کریم ہے، اس کو جو ہم تھوڑا تھوڑا نازل کرتے ہیں، اس میں بڑی حکمت ہے۔ مقصد یہ ہے کہ تھوڑا تھوڑا جب نازل ہوگا تو ساتھ ساتھ انسان اسے سمجھتا بھی جائے گا اور اسے سمجھ کر بصیرت حاصل کر کے حقائق زندگی کو پہنچ جائے گا۔ اگر ایک دم پوری کتاب اتار دیتے تو پوری کتاب کا مطالعہ کر کے منازل کو ڈھونڈنا یہ آسان نہ ہوگا، لیکن یہ تھوڑا تھوڑا سبق ملتا رہے تو انسان اس کے حقائق کو ساتھ ساتھ تلاش کرتا رہتا ہے۔ وہ جو بصیرت اور بصارت اس کی کامل ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں اس حقیقت کو واضح کر دیا کہ اے پیغمبر، ہم نے تجھ پر قرآن جو اتارا ہے یہ تھوڑا تھوڑا کر کے اتارا ہے۔ اس کی وجہ اصل میں یہ ہے کہ ہم حقائق زندگی انسانوں کے سامنے واضح کر کر کھول دینا چاہتے ہیں اس کو۔ لہٰذا جنہوں نے ان حقائق کو سمجھ لیا وہ واقعی سمجھ گئے کہ زندگی کی حقیقت کیا ہے۔ یہ زندگی جو دنیا میں ملی ہے، یہ زندگی تو عارضی اور فانی زندگی ہے، اور موت یقینی ہے۔ موت کے بعد جو زندگی ملے گی وہ ہے اصل دائمی زندگی۔ لہٰذا اس فانی زندگی پر ہم قربان ہو کر اگر ہم دائمی زندگی کو برباد کر لیں، یہ احمقانہ فیصلہ ہے۔ انسان اس حماقت سے ہٹ کر دانش مندی کا راستہ اختیار کر کے قرآن پر پھر ایمان لاتا ہے، پیغمبر کو تسلیم کر لیتا ہے اور آخرت کی منزل کی تیاری کرتا ہے۔ یہ حقائق اس صورت کے اندر بیان کیے گئے ہیں۔ اس کے بینیفٹس ہیں۔ ایک بڑا فائدہ اس میں یہ ہے کہ عام طور پر جب خواتین کو ماہانہ ایام بند ہونے کی عمر آتی ہے ان کی، تو وہ بند ہی نہیں ہوتے، ایسا مرض لاحق ہو جاتا ہے کثرت حیض کا۔ اس وجہ سے انہیں بہت تکالیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے لیے اس میں بڑی تاثیر ہے کہ ڈیلی اس سورت کی تلاوت کر کے پانی پر دم کر کر اسے باقاعدہ پیتے رہیں۔ 1 ہفتے تک بلا ناغہ ایسا کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ ان کا مرض رفع ہو جائے گا، ساری عمر کے لیے رفع ہو جائے گا۔ یہ بہت مجرب عمل ہے۔ سورہ دہر میں یہ تاثیر ہے۔ نسوانی کسی بھی طرح کی پریشانیاں ہوں، اس کی تلاوت کر کے پانی پر دم کر کر اسے خواتین پئیں تو انشاءاللہ وہ رفع ہو جاتی ہیں۔ یہ بہت بڑی تاثیر اس صورت میں ہے۔ اگر کوئی موذی بیماری ہے جیسے کینسر ہے، ہیپیٹائٹس سی ہے، طاعون ہے، ان موذی بیماریوں سے بچنا چاہتے ہیں کہ گھر والے بچے رہیں تو ڈیلی 3 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کر گھر میں پانی چھڑکیں اور جتنے لوگوں کو پلا سکتے ہیں انہیں پلائیں۔ یہ 90 دن کی پابندی سے کر لیں تو انشاءاللہ کبھی کوئی موذی بیماری آپ کے گھر میں داخل نہیں ہوگی۔ اگر کوئی دشمن پیچھے پڑ گیا ہے، وہ زبان سے، قول سے، فعل سے آپ کو تنگ کرتا ہے، ایذا پہنچاتا ہے، پریشان کرتا ہے، روزانہ 7 مرتبہ اس سورت کی تلاوت کی جائے اور اسی نیت سے کی جائے کہ فلاں فلاں دشمن سے ہماری جان چھوٹ جائے، ان کے ظلم و ستم سے جان چھوٹ جائے۔ اگر 1 ہفتے پابندی کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس دشمن سے چھٹکارا دلوا دیتے ہیں۔ یہ اس کے اندر بڑی تاثیر ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے مسائل حل کرے، ہمیں اور آپ کو ثابت قدم رکھے اور عمل کرنے والا بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔